बानी पीटीआई को किसी सूरत में भी रिहा नहीं होने देंगे, क्योंकि उनकी मौत है। मुझे बताएं कि ये कौन सा कानून है जो पहले से इतला दे देता है? कौन सा मुखबर है यहाँ पे बैठा हुआ जो पहले से इतला दे देता है कि ये फैसला आएगा? तारड़ साहब जो हैं ये पहले ही कह रहे थे। और ये कौन है, कौन सी अदालतों के फैसले इनको पहले सुनाए जाते हैं कि हमने ये फैसले करने हैं? इनके सारे केस माफ हो गए और इमरान खान साहब की वो अंगूठियां इनको याद आ गई। इनको अपने पाइनएप्पल याद नहीं आए, गाड़ियां ली हुई हैं वो याद नहीं आई, इनको अपनी करतूतें नहीं याद आई कि हमने क्या किया है। हमारी मुश्किल आसान की गई इन्होंने। हम हाई कोर्ट में जाएंगे और पहली तारीख में ये केस को फारग किया जाएगा। एक टेडी पैसे का काम नहीं किया इन्होंने। अगर 10 लाख रुपया दे रही हैं तो 70 लाख रुपया इनके घर जा रहा होगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं राना नवीद और आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। नाज़रीन, अगर हम बात करें इस वक्त सियासी सूरत हाल की, तो अल-कादिर यूनिवर्सिटी को जो है वो सरकारी तहवील में लेने का फ़ैसला किया गया है। 3 बार फ़ैसला मौखर होने के बाद आज उसका फ़ैसला सुना दिया गया है, जिसमें बानी पीटीआई को 14 साल की कैद भी सुना दी गई है। नाज़रीन, अगर हम बात करें इस चीज़ की कि पीटीआई के कारकुनान जो थे और पीटीआई लवर्स जो थे, उनका ख्वाब थे कि 15 और 20 जनवरी के दरमियान में खान साहब बाहर होंगे और दोबारा से इस मुल्क की भागदौड़ जो है उसको संभालने में पेश होंगे। नाज़रीन, इसी की गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ आज पीटीआई की मीडिया कोऑर्डिनेटर हमारे साथ मौजूद हैं। दूसरा, साबिक मशीर वज़ीर आला पंजाब भी रह चुकी हैं, जनाब ज़ेबा नाज़ साहिबा। मैम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक। क्या सूरत हाल, अब एक नया मसला जो है वो छिड़ गया है। 190 मिलियन पाउंड्स का जो केस है उसका फैसला आ गया, 14 साल सज़ा हो गई, तो पीटीआई के तो ख्वाब मेरे ख्याल में चकनाचूर होते दिखाई दे रहे हैं। हम ये पहले ही कहते थे कि फैसला कोई आए। 2 साल हो गए पाबंद सलासल किया हुआ है हमारे लीडर को, कोई सज़ा नहीं दी जा रही, कोई उनके ऊपर एलिगेशन क्लियर नहीं हो रहा। तो इमरान खान को किसी तरीके से किसी जगह सज़ा मिले तो वो जाए, तो हम फौरी अदालतों में जाके उनकी रिहाई का बंदोबस्त करें। जबकि तरीके इंसाफ के लोग और दीगर जो हमारे ये खसकाज ये बातें कर रहे थे कि जिसका फैसला सुनाना चाहिए था वो इतना लेंथी क्यों हो रहा है। हमारी मुश्किल आसान की गई इन्होंने। हम हाई कोर्ट में जाएंगे और पहली तारीख में ये केस को फारग किया जाएगा। हुकूमत की ये फुर्तियाँ देखें कि अभी इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का ऑर्डर जो हुआ तो जारी नहीं हुआ था, अदालतों ने फैसला नहीं दिया था, और इमरान खान के घर से, लाहौर के रहायशगाह से ये लोगों ने अभी 1 मिनट में गिरफ्तार कर लिया। ये इस हुक्मरानों की बात कर रही हूँ। इस तरह अभी फैसला नहीं हुआ अल-कादिर यूनिवर्सिटी का, तो इन्होंने जाके रात को ही, अभी फैसला नहीं हुआ था तो ये जाके इन्होंने फुल कब्जा कर लिया उस पर। मैं ये समझती हूँ कि ये कौन सा माशरा है, कौन सा ये हमारा कानून है जो कि हमें पहले से ही पाबंद सलासल किए हुए है कि भाई आज की बात अभी होनी है तो आप उससे पहले आके टीवी चैनलों पे आके बक शुरू कर दे। नहीं, रिपोर्टर्स को तो ये शायद पहले ही इतला थी, कितने एंकर्स ने पहले ही बता दिया था कि ये इस केस का ये फैसला होना है। तो क्या ये मिली भगत? ये मिली भगत है ना। ये मुझे बताएं कि ये कौन सा कानून है जो पहले से इतला दे देता है? कौन सा मुखबर है यहाँ पे बैठा हुआ जो पहले से इतला दे देता है कि ये फैसला आएगा? ये तारड़ साहब जो हैं ये पहले ही कह रहे थे, ये राना सनाउल्लाह पहले ही कह रहे थे। और ये कौन है, कौन सी अदालतों के फैसले इनको पहले सुनाए जाते हैं कि हमने ये फैसले करने हैं? इस तरह तो नहीं होता। ऐसा नहीं हो, ऐसा रहा है, क्योंकि ये बानी पीटीआई को किसी सूरत में भी रिहा नहीं होने देंगे, क्योंकि उनकी मौत है। तो आप लोग जो कह रहे थे कि तमाम इंतजामात हो गए, मैं तो ये फिर आप लोगों के जो वकला हजरात हैं उनकी नाअहली समझता हूँ कि वो केसेस पे केसेस हारे जा रहे हैं, और इतना बड़ा लीडर जो आप लोग समझते हैं वो अब 2 साल होने को आ गए, वो जेल में है। देखिए, ये जो हमारा मैंडेट लेके हुकूमत बना के ये डाकू चोर बैठे हुए हैं, तो मुझे बताएं कि क्या वो उन्होंने जो 26वीं तरमीम लाए थे वो इसी वजह से थी कि वकला कोई आवाज़ ना उठा सके, वो इसी वजह से थी कि कोई अदारा हमारे खिलाफ ना बोल सके। तो ये सब कुछ तो उन्होंने अपने वो कानून पास करवाए
اور اسمبلیوں میں پارلیمنٹیرین میں ہر جگہ پہ کیا کیا قانون انہوں نے پاس کروائے. کیوں ضرورت تھی قانون پاس کروانے کی؟ وہ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے وہ کالے قانون اپنے خارج جو ختم کروائے، اور جو حکومت بنانے کے لیے یہ آئے یہ اس کے اوپر لائے عمل بنا رہے تھے کہ ہم نے جا کے یہ بھی اپنے کیس معاف کروائے. انہوں نے ان کے سارے کیس معاف ہو گئے، منی لانڈرنگ بھی فارغ ہو گئی، ان کی وہ جو جتنے بھی کیس تھے فارغ ہو گئے. اور عمران خان صاحب کی وہ انگوٹھیاں ان کو یاد آ گئی، ان کو اپنے پائنے پر یاد نہیں آئے، ان کو جو خود گاڑیاں لی ہوئی ہیں وہ یاد نہیں آئی، ان کو عمران خان کی بیگم کے وہ کام یاد آ گئے کہ اس نے کیا کیا کیا. ان کو اپنی کرتوتیں نہیں یاد آئی کہ ہم نے کیا کیا ہے. اس کے اوپر تو آتے سار انہوں نے پردہ ڈالا، اور آتے سار اپنے ہر کیس فاش کر کے زرداری نے بھی اور نواز شریف نے بھی، مریم کے بھی وہ شباز. حالانکہ آپ کو پتہ 50 روپے کے اسٹامپ کے اوپر یہ باہر گئے تھے جب ان کے پلیٹنس کم ہو گئے تھے. کس کے دور میں گئے تھے؟ یہ ہمارے دور میں گئے. کیوں بھیجا آپ لوگوں نے؟ خان صاحب تو یہ چیز کہتے تھے کہ ہم معاف نہیں کریں گے، چوروں کا احتساب کریں گے، ملک کے لٹیروں کا احتساب کریں گے. تو پھر وہ تو اپنے دور میں بھیجتے رہے تو صحیح بھگت رہے ہیں. دیکھیں ہمارے جو بانی پی ٹی آئی تھے نا عمران خان صاحب، وہ ہمیشہ بڑے ایک نیک آدمی ہے، بڑے روادار اور زمانے کے ساتھ چلنے والے، اور اپنی خاص کر عوام کو لے کے چلنے والے. ان کو اس چیز کا اندازہ نہیں تھا کہ یہ میری رواداری میرے ہی گلے پڑے گی. وہ انہوں نے اگر یہ اس وقت سختی کی ہوتی نا تو آج یہ ان کو بھی مقام نہ دیکھنا پڑتا. یہ بعض دفعہ عمران خان صاحب کیونکہ رہے کرکٹر، 1 وکٹ اڑانے والے اور کپتان رہے، ان کو ہمیشہ 1 ونڈو پہ کھیلنے کی عادت تھی. تو یہ سوچتے تھے کہ بھی یہ 2 رائے نہیں تھی ان کے بیچ میں. اب یہ جو چٹو وٹو سارے کٹھے ہوئے ہیں، ان کا تو میں کہتی ہوں کہ یہ چیزیں ابھی بھگتنی پڑ رہی ہے نا. اگر یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کے حکومت کر لیتے نا، حالانکہ مینڈیٹ تو ہمارا تھا نا، حکومت ان کی تو نہیں بنتی تھی، یہ تو ہمارا مینڈیٹ لے کے آ کے بیٹھے ہیں نا. اور کس طریقے سے بے طریقے سے یہ حکمران بن کے اور یہ روزانہ سرخی پاؤڈر لگا کے آ کے تو افتتاح پہ افتتاح کیے جا رہی ہیں. ملک کے خزانے کے اوپر اتنا برڈن ڈال کے، اور ملک کے خزانے کے اوپر اتنا وہ میں کہتی ہوں لوٹ کے. حال تو کوئی نہیں ہے نا. آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے، ملک کا خزانہ ختم ہو رہا ہے، اور وہ 20 سالہ پلان بنائی جا رہی ہیں. ان کو اگلے وقت کا نہیں پتا کہ ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. ہم نے شاید ان کو اس بات کی تسلی ہو نا کہ ہم اگلے 20 سال اب رہیں گے، یہ تو شاید انہیں اس بات کی آگاہی دے دی گئی ہو. نہیں، آگاہی تو کوئی نہیں ہے ان کو. وہ بے شرم لوگ ہیں، ڈڈیائی سے بات کرتے ہیں. ان کو اس طریقے سے ہونا نہیں چاہیے تھا. حالانکہ جس طریقے سے یہ آئے تھے، ان کو چاہیے تھا کہ یہ پرامن طریقے سے اپنے آپ کو سمیٹتے اور ملک کے لیے کچھ کرتے. ایک ٹیڈی پیسے کا کام نہیں کیا انہوں نے. آ کے شوشو بشو فوٹو سیشن، ٹک ٹاک سیشن بنا دیے انہوں نے. فلاں جا اسکولوں میں جا رہی ہیں، یونیورسٹیوں میں جا رہی ہے، یہ ان کو دے رہی ہیں آ کے. یہ سارا کہاں سے دے رہی ہیں؟ کوئی ہے ان کے پاس کچھ دینے کے لیے؟ صرف ملک کے خزانے کو لوٹنے. اگر 10 لاکھ روپیہ دے رہی ہیں تو 70 لاکھ روپے ان کے گھر جا رہا ہوگا.